बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सवाबी में जलसा और जलसा जो कौमी तराने के साथ शुरू हुआ, अली अमीन गंडापुर की स्पीच के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। कितना बड़ा जलसा था, क्या इस जलसे में किस तारीख का ऐलान किया गया, क्या आइंदा का लाहे अमल दिया गया। मैं दो चार बातें बता के आगे बढ़ता हूं। नंबर वन, इस जलसे का मैं आपको खौफ या कामयाबी का एक पैमाना बता सकता हूं कि जलसा सवाबी में था, यानी जलसा खैबर पख्तूनख्वा की हुदूद के अंदर था, लेकिन लाहौर शहर में भी जुजवी तौर पर इंटरनेट मुतासर था। उसके बाद इस जलसे में हमने देखा कि हमाद अजहर जो पंजाब के सदर हैं वो आज पहुंचे और वहां पे दिखाई दिए, और उससे हट के आज जो तकरीर थी, जो अब सेक्रेटरी इत्तलात तहरीक इंसाफ के नए आए हैं शेख वकास अकरम, बड़ी धड़ल्ले से और बड़ी दबंग किस्म की उन्होंने तकरीर की। और इस वक्त तहरीक इंसाफ के अंदर जो तकसीम है कि इस हवाले से कि उसके ऊपर भी उन्होंने बात की, और फिर उन्होंने इमरान खान का पैगाम भी पहुंचाया। और उनका इमरान खान का वाज़े पैगाम आया है कि हमारा एहतजाज किसी इदारे के खिलाफ नहीं, बल्कि हमारे अहदाफ बड़े वाज़े हैं। आइन की हुक्मरानी, जमहूरियत की बहाली और अदलिया की आजादी, इसके ऊपर हम आगे बढ़ना चाहते हैं। और उससे हटके उन्होंने यह कहा कि दुश्मन बड़े मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडे के तहत क़यादत और वर्कर्स के अंदर दूरियां पैदा करना चाहते हैं। उन दुश्मनों को पहचानो। वर्कर्स और क़यादत में एक रिश्ता है और उसका नाम है इमरान खान। तो जज्बाती भी थे और बाकी सब बातें भी थी। और उसके अलावा शेख वकास अकरम के अलावा जो तहरीक इंसाफ के इस वक्त कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब, वो बोले और उन्होंने भी वही बातें की जो तहरीक इंसाफ पहले भी कर रही थी कि इस बार कफन बांध कर निकलना है। और उसके अलावा आज उमर अयूब ने कहा कि हमारे मेंबरान असेंबली जिन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए हैं वो आज यहां जलसे में मौजूद हैं। उन पर फस्तायत की गई, लेकिन वो झुके नहीं हैं। उनको खिराज तहसीन पेश करता हूं। उसकी एक मिसाल मंडी बहाउद्दीन से हाजी इम्तियाज साहब जो डटे हुए हैं, उनके भाई इजाज चौधरी साहब आज हमें स्टेज के ऊपर मौजूद थे और वो बैठे हुए थे अली अमीन गंडापुर के साथ। उनसे हट के देखा जाए तो असद कैसर साहब ने भी खिताब किया और उनका हमने फैसला करना है कि इंसानों की तरह जिंदगी गुजारनी है या जानवरों की तरह। इस फस्ताई हुकूमत के खिलाफ पूरी कौम को निकलना होगा। तहरीक इंसाफ की क़यादत जाहिर है स्टेज के ऊपर मौजूद थी। अली अमीन गंडापुर, बैरिस्टर गौहर, हमाद अजहर, शौकत बसरा, ये मुख्तलिफ इलाकों से लोग थे। अच्छा, इससे हट के हमाद अजहर ने तकरीर भी की और हमाद अजहर ने कहा कि शुक्र करो कि इमरान खान दस्तूर और जमहूरियत पर यकीन रखता है, वरना कब का बांग्लादेश का जो वाला मॉडल का समा है वो यहां पर बन चुका होता। अच्छा, उससे हटके जो इंपॉर्टेंट बात थी सलमान अकरम राजा साहब ने की। उनका कि इमरान खान ने कहा है कि मेरी कौम को कह दो कि अब तुम्हें खड़ा होना पड़ेगा, मुल्क की सड़कें मैदान तुम्हारे मुंतजिर हैं, ऐसा नहीं करोगे तो अपने ही घरों में चुन चुन कर मार दिए जाओगे। अच्छा, अब ये बातें तो जाहिर है कि तकरीरें वहां पे हमें दिखाई दी और बैरिस्टर गौहर जो पार्टी के चेयरमैन है और उनका जी इमरान खान की रिहाई करीब है, आइन और कानून के मुताबिक इमरान खान को आजादी मिलेगी, अमेरिका समेत किसी मुल्क से मदद के तलबगार नहीं है। अच्छा, यहां तक ये अमेरिका वाली बात है। आज एक वीडियो क्लिप जो इस पूरे मीडिया के ऊपर चलाया जा रहा है जी, तहरीक इंसाफ के जलसे के अंदर अमेरिका का झंडा लहरा दिया गया है। अच्छा, चूंकि वहां से लाइन आई है कि यही लाइन चलानी है और यही कहना है, तो वो अपनी जगह पे उनकी मजबूरी के लिखने वाले लिख भी रहे हैं, बोल भी रहे हैं और उनकी मजबूरी है। ज़ाहिर है नौकरी, हम सब इंसान कमजोर होते हैं और सब इंसान एक नौकरी की मार होते हैं, हमारे नजरियात भी। हकीकत यह है कि वहां पे कोई शख्स झंडा लेके आया, ये बात दुरुस्त है, उसने लहराने की कोशिश की तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने रद्द-ए-अमल दिया और उसको झंडा लहराने नहीं दिया। यह हकीकत है। बाकी अब आप इवन उस फुटेज को देखें तो आपको यह नजर आएगा। बाकी मजबूरी जिनकी है, वकार सती से लेके उनको कुछ भी कह सकते हैं। सो एहतजाज को लेके, बाकी चीजों को लेके, पॉलिसीज को लेके क्रिटिसाइज जरूर करें, लेकिन वहीं तक करें जहां तक करना है। अच्छा, इस जलसे की एक खास बात यह थी कि वहां पे इमरान खान का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार करदा, एआई से तैयार करदा एक पैगाम है वो भी जारी किया गया
اور یہ کہا گیا اس عمران خان کی آواز میں کہ سبابی اسلام آباد کے قریب ہے، جب فائنل کال دوں تو سبابی کے نوجوانوں کو اسلام آباد میں ملنا چاہوں گا۔ اس سے ہٹ کے عمران خان نے جو اقوام متحدہ کے وہ جلسے، اقوام متحدہ کے اجلاس سے خطاب کیا تھا، جو اس کے کلپس ہیں وہ بھی آج کے اس جلسے میں چلائے گئے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ آج کی جو خاص بات یہ تھی کہ علی امین گنڈا پور کیا پیغام دیتے ہیں۔ علی امین گنڈا پور نے تقریر بھی کی اور خود انہوں نے حلف اٹھایا، یہی آج کا کرکس ہے ان کا حلف۔ اچھا، اب انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا دیکھیے نومبر میں عمران خان کال دیں گے، یعنی تحریک انصاف اگلے سمجھے کہ 20 دنوں کے اندر اندر کال دے گی، اور انہوں نے کہا کہ تب تک واپس نہیں آئیں گے جب تک عمران خان رہا نہیں ہوں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ تحریک انصاف نومبر کے مہینے کے اندر احتجاجی کال دینے جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہم واپس نہ آئے تو ہمارے جنازے پڑھ لینا اور گھر والوں کو بتا کر آئیں کہ اس کال پر جب ہم نکلیں گے تو عمران خان کی رہائی کے بغیر واپس نہیں آئیں گے۔ اور علی امین گنڈا پور نے عمران خان کے فیصلوں پر عمل درآمد کا جو حلف ہے وہ لیا ہے، اور یہ کہا ہے، میں حلف ان کا جو انہوں نے کہا کہ میں علی امین، باقی عوام سے بھی کہا ہاتھ کھڑے کر کے حلف دیں، اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ حلف دیتا ہوں کہ فائنل کال کے بعد جب تک عمران خان کو رہا نہ کروا لوں گھر واپس نہیں لوٹوں گا۔ اور انہوں نے تو خیر کریں گے کہ ہم مریں گے ماریں گے والی بات، اور ساتھ ہی انہوں نے حکومت کو کہا کہ آپ نے جو کچھ ہمارے لوگوں کے ساتھ کیا ہے وہ اس کا حساب لیں گے اور آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ اب اطلاعات کیا ہے، تحریک انصاف کیا کرنے جا رہی ہے؟ تحریک انصاف جو ہے وہ لانگ مارچ کرنے جا رہی ہے، اور تحریک انصاف دھرنا دینے جا رہی ہے، اور اب یہ نومبر کے مہینے میں ہی ہے۔ اس کا پلان کیا ہوگا؟ آیا یہ پنجاب سے شروع ہوگا، آیا یہ خیبر پختونخوا سے شروع ہوگا، اور اس کا اینڈ کیا ہے؟ تحریک انصاف تو چلیں احتجاج کرے گی ہی کرے گی، یہ ان کا ایک وہ کیا کہنا چاہیے کہ سیاسی لاہ عمل ہے یا ان کا ایک پروگرام ہے، لیکن حکومت تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آج بھی انٹرنیٹ کو لے کے کیا گیا تھا تو وہ پریشان ہے۔ اب اگلی بات آج کی امپورٹنٹ یہ تھی کہ کیا، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ کل سے خبریں آ رہی تھی کہ ملاقات ہونے جا رہی ہے تحریک انصاف کی اور جے یو آئی فے کے درمیان، اور اطلاعات یہ تھی کہ مولانا صاحب واپس آئیں گے تو شاید کامران مرتضی اڈیالہ جیل ملنے جائیں گے، اور یہ ظاہر ایک بڑا بریک تھرو تصور کیا جاتا اگر دو سیاسی جماعتیں آپس میں اس طرح سے ملاقات کرتی۔ فضل الرحمان صاحب کی ملاقات میں نے آپ کو بتایا تھا وہ نہیں ہے، باقی چیزیں کارڈز کے اوپر ہے، لیکن آج مولانا صاحب کی جماعت بولی ہے اور ان کے جو ترجمان ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان سے ملاقات جو ہے وہ زیر غور نہیں ہے، اور سینیٹر کامران مرتضی کو اس سلسلے میں کوئی ٹاسک نہیں دیا گیا، میڈیا پر چلنے والی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے عمران خان کے خلاف جو مقدمات ہیں اس کے حوالے سے کہا کہ عمران خان کا فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، یعنی شفافیت کے ساتھ جو ہے ان کو ہونا چاہیے، اور فیئر ٹرائل ہوتا ہے اس کا مطلب دوسرے لفظوں میں ہوتا ہے کہ ان کو انصاف ملنا چاہیے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی سے بطور اپوزیشن جماعت رابطہ ہے اور رہے گا، تو فی الحال انہوں نے کسی بھی قسم کی جو ملاقات ہے اس کی تردید کر دی۔ اب اس کو یوں سمجھا جانا چاہیے کہ کیا دونوں جماعتوں کے درمیان چیزیں طے نہیں ہو پائیں، یا کل جب خبر آئی تو شاید کسی کے لیے یہ تھا کہ یہ تو مومنٹم بن جائے گا، یہ تو ماحول بن جائے گا، تو اس کو روکا جانا ضروری ہے، تو آج ان کو کہا گیا ہوگا کہ آپ یہ سٹیٹمنٹ جاری کریں، لیکن ظاہر ہے انہوں نے اپنے مفادات دیکھنے ہیں، تحریک انصاف نے اپنے مفادات دیکھنے ہیں۔ ذرا تحریک انصاف کہہ رہی تھی کہ ہم خود سے عمران خان کو رہا کرائیں گے، تو باقی چیزیں بھی سیاست اپنے سر کے اوپر ہوتی ہے، سیاست دوسری جماعتوں کے سہارے سے نہیں ہوتی۔ تو اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔